अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो इस वीडियो में बात करेंगे रमज़ान की फ़ज़ीलत और रमज़ान से रिलेटेड सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, शब क़द्र वगैरह। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो को शेयर भी करिएगा। रमज़ान की फ़ज़ीलत, सबसे पहले बात करेंगे रमज़ान की फ़ज़ीलत के बारे में। तो रोज़ा दोज़ख से बचाने के लिए ढाल और किला है, यानी कि जो शख्स रमज़ान रखेगा वो दोज़ख की आग से महफूज रहेगा, दोज़ख से महफूज रहेगा। रमज़ान में एक नेकी का सवाब 70 गुना हो जाता है, यानी कि अगर आप एक नेकी करोगे, वो नेकी कोई सी भी हो, ज़कात देना हो या कोई भी नेकी हो, उसका आपको 70 गुना ज़्यादा आपको सवाब मिलेगा। इसमें एक रात शब क़द्र है जो हज़ारों महीनों से बेहतर है। शब क़द्र किसी को भी नहीं पता कि कब है, लेकिन 21 रमज़ान से लेकर 29वीं रमज़ान तक एक रात शब क़द्र की रात है जिसमें आपके गुनाह मुआफ़ हो जाते हैं। वो रात शब क़द्र की रात 1000 महीने से बेहतर है, 1000 महीनों से। और इस रमज़ान की सबसे बड़ी ख़ासियत क्या है कि रमज़ान में कुरान शरीफ नाजिल हुआ था। इस महीने में रोज़ेदारों पर खुदा की रहमत बरसती है, सुबहान अल्लाह। बेशक रमज़ान की फ़ज़ीलत तमाम महीनों से ज़्यादा है। रमज़ानुल मुबारक की हर रात, हर दिन, हर लम्हा और सारा महीना खुशियों से भरा हुआ है, मगर इसमें ख़ास ये है कि इस महीने में कुरान शरीफ नाजिल हुआ था। इसके अलावा रमज़ान की फ़ज़ीलत बहुत सारी है जो हम आगे वीडियो में बताएंगे। खुदा उन रोज़दारों से खुश रहता है जो खुशी खुशी और पूरे दिल के साथ, ईमानदारी के साथ रोज़े अदा करते हैं। ये वह मुबारक महीना है जिसमें रोज़े को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोज़ख से बचने के लिए ढाल बनाकर भेजा है। हमारे लिए रोज़े एक तोहफ़े की तरह हैं जिसमें हम अपने रब को मना सकते हैं, जिसमें हम अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांग सकते हैं। बेशक शब क़द्र सबसे बेहतर है और पूरा रमज़ान व बरकत से भरा हुआ है। यह वह महीना है जिसका अव्वल हिस्सा रहमत, बीच का हिस्सा मग़फ़िरत और आखिरत हिस्सा निजात यानी जहन्नुम से आज़ादी का है। और रमज़ान की फ़ज़ीलत में है कि अल्लाह पाक ने माह रमज़ान में रोज़ा रखने का हुक्म दिया। किसका हुक्म है? ये फ़र्ज़ में आता है, तीसरा फ़र्ज़ है ये हमारा। इस्लाम 5 बुनियाद पर है, तीसरी बुनियाद हमारा रमज़ान है। अल्लाह पाक माह रमज़ान में रोज़ा रखने का हुक्म देते हैं जिससे कि मुसलमानों को गरीबी और इंसानों का दर्द व गम का एहसास हो जाए, दूसरे लोगों को पता चले कि मतलब जो गरीब है वो कैसे रहते हैं। कभी कभी एक इंसान में घमंड आ जाता है ना, वो ये सोचता है कि मेरे पास सब कुछ है, पेट भर के खाना खाता है, सब कुछ है, वो गरीबों के बारे में नहीं सोचता। तो रमज़ान का एक मकसद ये भी है कि जो जिनके पास खाने के लिए नहीं होता है ज़्यादा, तो उनको एहसास हो कि जो गरीब हैं वो कैसे रहते होंगे। इस चीज़ का एहसास भी हो जाता है रमज़ान रखने से। दिल व दिमाग में तंदुरुस्त मुसलमानों की कैफियत का जज्बा पैदा हो जाता है। जो रमज़ान रखने का ये मतलब तो नहीं कि भूख लगती है, बल्कि ये ना जो दिमाग और इंसान का जो बॉडी होती है वो बहुत ज़्यादा संतुष्ट हो जाती है, बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाती है रमज़ान में। एक साल में रमज़ान अगर रखते हैं तो बीमारियां बहुत सारी दूर हो जाती हैं। जिन लोग को लगता है कि रमज़ान रखने से कम मतलब पतले हो जाएंगे या कमज़ोरी आ जाएगी, बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता, बल्कि अपनी बॉडी के लिए सबसे अच्छा बेनिफिट है। अगर आप रमज़ान रखोगे तो आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा फिट रहेगी। अब बात करते हैं रमज़ान की इबादत के बारे में। तो रमज़ान ऐसा महीना है जिसमें हर रोज़ और हर समय यानी कि हर वक्त इबादत होती है। जैसे कि रोज़ा इबादत, इफ्तियार इबादत और इफ्तियार के बाद तरावी की भी इबादत है। तरावी पढ़कर सहरी का इंतज़ार में सोना इबादत, गर्ज की हर पल खुदा की शान नज़र आती है। जैसे कि जो लोग ये सोचकर रमज़ान में पूरे महीने व बरकत का महीना है, आप इंतज़ार में अगर सो रहे हो कि जब सहरी के लिए उठेंगे, तरावी पढ़ कर आप सो रहे हो, वो भी आपका सोना भी इबादत है। कुरान शरीफ में सिर्फ रमज़ान शरीफ की ही नाम लेकर
اس کی فضیلت کا بیان کیا گیا ہے۔ رمضان کے علاوہ اور کسی کی اتنی نعمت نہیں بخشا گیا، یعنی کہ ایک سال میں 12 مہینے ہوتے ہیں، قرآن میں رمضان کے مہینے کی اتنی فضیلت آئی ہے جتنا کہ 11 مہینے کی نہیں آئی ہے۔ سب سے زیادہ بابرکت مہینہ رمضان ہے۔ اب آتی ہے شب قدر۔ رمضان کی فضیلت میں سے یہ بھی ہے کہ رمضان میں شب قدر آتی ہے جو 1000 مہینے سے بھی بہتر ہے۔ رمضان میں ابلیس اور دوسرے شیطانوں کو زنجیروں سے جکڑ دیا جاتا ہے، یعنی کہ پورے رمضان شیطان، اگر کوئی کہتا ہے کہ میں رمضان نہیں رکھ پایا، نماز نہیں پڑھ پایا، رمضانوں میں بھی اگر کوئی بہانہ لگاتا ہے تو اس کا مطلب صاف ہے کہ اس کو شیطان نے نہیں بھڑکایا بلکہ اس کا دل ہی شیطان ہو گیا ہے۔ اور کیونکہ رمضانوں میں سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ شیطانوں کو بند کر دیا جاتا ہے، زنجیروں سے جکڑا دیا جاتا ہے، تو کوئی بھی اس مہینے میں بہانے نہیں کر سکتا۔ ہر کوئی، اللہ تعالیٰ ہر کسی کو عبادت کا ایک موقع دیتا ہے رمضانوں میں۔ اگر کوئی یہ کہے کہ نہیں رکھ پایا تو یہ اس کی غلطی ہے، اس کی بدقسمتی ہے، اس میں شیطان کا کوئی قصور نہیں ہوتا، کیونکہ شیطان تو بند ہوتا ہے اس پورے مہینے میں۔ اللہ پاک نے رمضان کی نعمتوں میں بے شمار نعمتیں عطا فرمائی ہیں۔ ڈھیر ساری رمضان کی فضیلت حدیث میں ملتی ہے۔ رمضان میں نفل کا ثواب فرض کے برابر ہو جاتا ہے۔ جو بھی ہم نفلی چیزیں کرتے ہیں وہ ہمیں ثواب کتنا مل رہا ہے؟ فرض کے برابر۔ اگر کوئی بھی چیز، اگر ہم یہ آج کل کے دنوں میں اگر نفلی چیزیں کریں گے تو اس کا ثواب صرف نفلی چیزوں میں ملے گا۔ اگر روزہ رکھیں گے تو نفلی میں چلا جائے گا، لیکن اگر کوئی بھی رمضانوں میں اگر ہم نفلی کچھ بھی کرتے ہیں، نفلی نماز پڑھتے ہیں، تو اس کا جو ثواب ملے گا وہ ہمیں کس کا ملے گا؟ فرض نماز کا ملے گا۔ سبحان اللہ۔ اور فرض نماز کا بھی 70 گنا اس سے، جیسے کہ اگر آپ ظہر کی نماز نارمل ڈیز میں اگر آپ پڑھ رہے ہو تو اس کا ثواب آپ کو مل رہا ہے فرض کا، لیکن جب آپ وہی چیز نفل چیز آپ کرو گے تو فرض کا ثواب تو ملے گا، بلکہ فرض سے بھی 70 گنا اسے زیادہ ملے گا، 70 گنا زیادہ ملے گا۔ اور رمضان مبارک میں سحری اور افطار کے سمے دعا قبول ہوتی ہے۔ دعا قبول کا ٹائمنگ سحری کرتے میں بھی اور افطار کرتے میں بھی۔ افطار سے پہلے آپ جو دعا مانگو گے انشاءاللہ تعالیٰ قبول ہوگی، اور سحری کے بعد بھی جو دعا مانگو گے آپ انشاءاللہ تعالیٰ پوری ہوگی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یعنی جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ کہ نبی کریم رؤوف و رحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب ماہ رمضان آتا ہے تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیطانوں کو قید کر دیا جاتا ہے۔ روزے اور قرآن کی سفارش۔ حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ رمضان کی ہر شب افطار کے وقت 1,00,000 دوزخیوں کو دوزخ سے آزاد فرما دیتا ہے، اور وہ ایسے ہیں جن پر عذاب واجب ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت زید بن خالد رضی اللہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی روزے دار کا افطار کرایا اس کے لیے اسی کی مثل ثواب ہے، یعنی کہ اگر کوئی کسی روزدار کو اگر افطار کراتا ہے تو اس کی ہی جتنا ایک روزدار کو ثواب ملے گا اتنا ہی ثواب ایک افطار کرانے والوں کو بھی ملے گا۔ اور بہت سارے لوگوں کو لگتا ہے کہ اگر کوئی جیسے کسی کا روزہ ہے اور کوئی اس کو اگر افطار کرا دے تو اس کا آدھا ثواب کرانے والے کو ملتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اس کو جو روزے دار ہے اس کو پورا ثواب ملتا ہے، اور افطار کرانے والے کو بھی اتنا اس کا ثواب نہیں ملے گا، بلکہ الگ سے اس کو اتنا ہی ثواب ملتا ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ ہے روزے کی نیت کرنا۔ اگر ہم سبھی ابھی سے یہ نیت کر لیتے ہیں کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ نے چاہا تو ہم پورے روزے رکھیں گے، نمازیں ادا کریں گے اور زکوٰۃ دیں گے، ہر چیز کی نیت کر لیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ضرور ہم کو کامیاب کرتا ہے اپنی نیت میں۔ اگر ہم سچے دل سے نیت کر لیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ زکوٰۃ دیں گے، پورے رمضان رکھیں گے
اور नमाज अदा करेंगे, तरावी पढ़ेंगे, हर एक चीज़ की नियत कर लेते हैं, तहज्जुद पढ़ेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला हमारी नियत ज़रूर कबूल करता है। तो अभी से ये नियत कर लें, इंशाअल्लाह ताला हम रोज़े रखेंगे, ज़कात देंगे, नमाज अदा करेंगे, तरावी पढ़ेंगे, तहज्जुद पढ़ेंगे, हर चीज़ का अज करेंगे जो अल्लाह ताला, जिससे अल्लाह ताला हमें बख्श दे, अल्लाह ताला खुश हो जाए और हमारी आखिरत और दुनिया दोनों बेहतर बना दे। हम वो सारी चीज़ करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला हम ज़रूर कर पाएंगे। तो आप सभी को आने वाले रमज़ान की बहुत ज़्यादा मुबारकबाद। और इससे अगली वीडियो में मैं इंशाअल्लाह ताला अशरे रोज़े में जो अशरा होता है, अशरा क्या होता है, इसकी क्या फजीलत है, इसके बारे में पूरे तरीके से मैं डिस्कस करूँगी। तो आप दूसरी आने वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा। जज़ाकल्लाहु खैर।